हालेलुया, हालेलुया, आमीन। तो आइए आज जरा मज़हब मसीहत की बुनियादी तालीम की तरफ चलते हैं। मत्ती की अंजील 4 बाब उसकी 17वीं आयत, मैथ्यू चैप्टर 4 वर्स 17। कलाम में लिखा है, उस वक्त से यीशु ने मुनादी करना और ये कहना शुरू किया कि तौबा करो, क्योंकि आसमान की बादशाही नजदीक आ गई है। आमीन। कलाम खुदा का पढ़ा जाना, सुना जाना हम सबों के लिए बाइस बरकत, बाइस नसीहत ठहरे। आमीन। आज से हजारों साल पहले एक हस्ती यीशु मसीह, जिसका नाम है नासरत नाम शहर की कुंवारी मरियम के यहाँ जन्म लिया और फिर 30 साल की उम्र में बपतिस्मा लिया। और फिर जब रूह कुदस कबूतर की सूरत में उस शख्सियत पर नाज़िल हुआ और रूह कुदस से भरकर जंगल में चला गया ताकि इब्लीस से आजमाया जाए, और आजमाइश भूखा रहने की। और बाइबल मुकद्दस फरमाती है 40 दिन 40 रात फाका किया और रूह कुदस इस कदर भर गया, रूह कुदस की कुव्वत इस कदर उसमें आ गई कि आमने सामने इब्लीस से मुकाबला हो रहा है। फेस टू फेस इब्लीस इधर से वार कर रहा है और मेरा यीशु इधर से कलाम बोल रहा है। इब्लीस उधर से कलाम से बरगलाने की कोशिश कर रहा है और यीशु मसीह इधर से बरगलाने की कोशिश कर रहा है, उसको नसीहत करने की कोशिश कर रहा है। और आखिरकार जीत यीशु मसीह की हुई। फिर यीशु मसीह का अगला मिशन क्या था? मुनादी करना, क्योंकि वो शुरू का जो प्रोसेस था, ईमानदारों गौर से सुनिए, जो शुरू का प्रोसेस था कि यीशु मसीह ने मुनादी करने से पहले क्या किया है? बपतिस्मा लिया है। फिर अगला प्रोसेस क्या हुआ? फिर उस पर रूह कुदस नाज़िल हुआ है। फिर वो इब्लीस से आजमाया गया, रोजे रखे, फाका किया, और फिर जाके जनाबे यीशु किसके लिए तैयार हुए? मुनादी करने के लिए हुआ। बहुत सारे शागिर्दों को यीशु ने जाने दिया जब तक रूह कुदस नाज़िल नहीं हुआ? जाने दिया? नहीं जाने दिया। और रूह कुदस का निशान है गैर ज़बान दिया। आज बहुत सारे लोग बगैर बपतिस्मे के, बगैर रूह कुदस के मुनादी करते हैं। क्या रूह की हदायत के बगैर कलीसिया मुझे ये बताएं कि पाक कलाम की क्या कोई पाक कलाम को पेश कर सकता है, या पाक कलाम को सुना सकता है, या पाक कलाम की तफसीर कोई कर सकता है? नहीं कर सकता। अपनी मर्जी से जितने मर्जी मतलब निकालते रहे। आज हम उसी शख्सियत के बारे में जिसने रूह कुदस से भरकर बपतिस्मा लेकर मुनादी करना शुरू की। तौबा। मत्ती रसूल ने इसको बड़ी खूबसूरती से पेश किया है। मत्ती का मतलब है खुदा की बख्शिश। ये खुदा की तरफ से हमें बख्शिश मिली है। अंजील का मतलब है खुशखबरी, खुदा की बख्शिश की खुशखबरी, बचाने की खुशखबरी, बचने की खुशखबरी, हमेशा की जिंदगी की खुशखबरी, तौबा की तालीम। मत्ती की अंजील नए अहदनामे यूनानी बाइबल की पहली अंजील है, पहली खुशखबरी है। और इसमें पहली मुनादी जो नजर आती है यीशु मसीह की, वो लफ्ज तौबा से शुरू हुई। इससे पहले यीशु मसीह ने सिखाने के लिए कोई लफ्ज नहीं बोला। पहला लफ्ज जब उनके मुंह से निकला तो तौबा, और तौबा 4 लफ्जों से मिलकर बना है, यानी कि 4 लफ्जों का मजमूआ। ते, वाव, बे और हे,
توبہ، اور یہ یسوع مسیح کے لب مبارک سے نکلا ہوا پہلا لفظ ہے۔ جب انہوں نے شروع میں یہ کام شروع کیا تو کلیسیا توبہ ہی استعمال کیا۔ آج ہم توبہ لفظ کو بھول کر بڑی دور چلے گئے۔ گہرا کلام، خدا کے کلام کو جتنی بار آپ سنیں گے اتنی ہی برکت پائیں گے۔ کیسے کہ یسوع مسیح نے کہا کہ انسان صرف روٹی سے جیتا بلکہ ہر اس بات سے جو خدا کے منہ سے نکلا کیا ہے، خدا کا۔ جتنا ہم اس کو سنتے رہیں گے، جتنا ہم اس کو پڑھتے رہیں گے، ہماری روحانی گروتھ ہوتی چلی جائے گی، ہم روحانی طور پر طاقتور ہوتے چلے جائیں گے۔ تے لفظ سے مطلب ہے تبدیل ہونا۔ آئیے ذرا حوالے بھی ساتھ ساتھ دیکھتے چلیے۔ دوسرا کرنتھیوں 7واں باب 9ویں اور 10ویں آیت۔ اب میں اس لیے خوش نہیں ہوں کہ تم کو غم ہوا، بلکہ اس لیے کہ تمہارے غم کا انجام توبہ ہوا، کیونکہ تمہارا غم خدا پرستی کا تھا، تاکہ تم کو ہماری طرف سے کسی طرح کا نقصان نہ ہو، کیونکہ خدا پرستی کا غم ایسی توبہ پیدا کرتا ہے جس کا انجام نجات ہے، اور اس سے پچھتانا نہیں پڑتا، مگر دنیا کا غم موت پیدا کرتا ہے۔ بس دیکھو اسی بات نے کہ تم خدا پرستی کے طور پر غمگین ہوئے، تم میں کس قدر سرگرمی، عذر، خفگی اور خوف اور اشتیاق اور جوش اور انتقام پیدا کیا۔ تم نے ہر طرح سے ثابت کر دکھایا کہ تم اس امر میں بری ہو۔ بہت دفعہ ہماری زندگی میں ایسے واقعات آتے ہیں جو ہمیں تبدیل کر کے رکھ دیتے ہیں، جو ہمیں بدل دیتے ہیں۔ ایسے معجزے، ایسے ایکسیڈنٹ جو ہمیں تبدیل کر دیتے ہیں۔ جیسے بعض دفعہ ایسی کوئی بیماری جس سے ہمیں دعا کے وسیلہ نجات مل جائے، شفا مل جائے، اور ہم کہیں کہ ہم بپتسمہ لیں گے، ہم اپنے گناہوں سے توبہ کریں گے، ہم سب کچھ چھوڑ دیں گے۔ ایسا نشہ، ایسے کام، پالوس کہتا ہے کہ میں اس وجہ سے کچھ نہیں کہ تم بیمار ہوئے، تمہیں تکلیف ہوئی، تم دکھی ہوئے، تم زندگی میں ناکام ہوئے، بلکہ اس لیے خوش ہوں کہ تمہاری ناکامی کی وجہ، تمہاری بیماری کی وجہ توبہ ہو گئی اور تم نے ہمیشہ کی زندگی کو پا لیا ہے۔ توبہ جو انگلش ورژن میں جو اس کا مطلب دیا گیا ہے وہ ہے ریپینٹ، یعنی کہ یہ دیوار آپ کو سفید نظر آ رہی ہے تو اس کو لال یا کالا کر دینا، اس کی پرانی جو شکل ہے اس کو گم کر دینا، اس کو ختم کر دینا۔ یسوع کا توبہ کی منادی سے سٹارٹ لینے کا مطلب بھی یہی تھا کہ جیسے تم پہلے تھے اب نہ رہو، بلکہ تبدیل ہو جاؤ، اب بدل جاؤ، کیونکہ اب وقت نزدیک ہے۔ توبہ کرو کیونکہ آسمان کی بادشاہی نزدیک ہے۔ جب تم توبہ کر لو گے، تبدیل ہو جاؤ گے، بدل جاؤ گے، تو پھر ضرور ہی تم خدا کی بادشاہی میں داخل ہو سکتے ہو۔ یہ ہمیں دو ڈاکوؤں کی مثال سے پتہ چل جاتا ہے۔ دائیں سائڈ پہ بھی ڈاکو تھا، بائیں سائڈ پہ بھی ڈاکو تھا۔
ایک نے یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ صلیب پر ہی قبول کر لیا، مان لیا کہ یہ خدا کا بیٹا ہے، مان لیا کہ جنت کی کنجیاں اس کے پاس ہیں، مان لیا کہ یہ واقعی ہی نجات دہندہ ہے، تو کہا کہ یسوع جب تو اپنی بادشاہی میں آئے تو مجھے یاد کرنا۔ اس نے چینج کر دیا اپنی سوچ، اپنا دماغ سوچ چینج کر دیا صلیب پر۔ اور دوسرے نے اپنے آپ کو چینج نہیں کیا، اس کے اندر وہی گناہ آلودہ زندگی، وہی سوچیں، وہی خیال، وہی تانے، وہی مینے، وہی پرانی شخصیت کہ اگر تو مسیح ہے تو ہمیں بھی بچا اور خود بھی بچ۔ لیکن دوسرے نے فوری طور پہ اپنے آپ کو چینج کر لیا، اور دونوں میں سے کون گیا فردوس میں یسوع کے ساتھ؟ جس نے صلیب پر اقرار کر لیا، جس نے توبہ کر لی، جس نے مان لیا کہ یسوع مسیح ہمارا نجات دہندہ ہے۔ ہم نے اس کی جو 10ویں آیت پڑھی تھی، کیونکہ خدا پرستی کا غم ایسی توبہ پیدا کرتا ہے جس کا انجام نجات ہے۔ دنیا داری کے پیچھے بھاگنے سے بہتر ہے جو ہمارے لیے موت پیدا کرتی ہے، زندگی کے پیچھے بھاگے، یسوع مسیح کے پیچھے بھاگنا شروع کریں جو زندگی ہے، ہمیشہ کی زندگی ہے۔ میری بات درمیان میں رہ گئی تھی کہ کچھ لوگ نا دنیا داری میں بڑا سافٹ رویہ رکھتے ہیں اور ہم کہتے ہیں کہ یہ بڑے اچھے لوگ ہیں، لیکن کچھ لوگ خدا میں ہوتے ہیں اور ان کا رویہ تھوڑا سخت ہوتا ہے تاکہ لوگ بدل جائیں۔ وہ بات بات پہ ٹوکتے، بات بات پر آپ کو اپروچ کرتے ہیں، بات بات پہ آپ کو مجبور کرتے ہیں نیک کاموں کے لیے، اچھے کاموں کے لیے، اور وہ نفرت کا شوق بنتے جاتے ہیں۔ سوچئے کہ ہماری سوچ کہاں پر اٹک گئی ہے، ہمارا خیال کہاں پر اٹک گیا ہے، ہم کہاں پھنس گئے ہیں آگے۔ ایک انسان ہمیں زندگی کی طرف لے کے جا رہا ہے اور ہم یہ سوچتے ہیں کہ نہیں یہ غلط ہے، یہ سخت ہے۔ ایک انسان ایویں زندگی میں آسانی سے جا رہا ہے، ہم کہتے ہیں کہ یہ اچھا ہے۔ آئیے اپنی سوچ، اپنا مینٹل لیول تبدیل کرتے ہیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ دنیا داری ہمیں موت کی طرف لے جائے، کیونکہ لکھا ہے خدا پرستی کا غم ایسی توبہ پیدا کرتا ہے جس کا انجام نجات ہے، اور اس سے پچھتانا نہیں پڑتا، مگر دنیا کا غم موت پیدا کرتا ہے، موت پیدا کرتا ہے۔ ہر شخص کے لیے آسمان کی بادشاہی نزدیک ہے، جس کو پتہ نہیں کہ اس نے کب مر جانا ہے۔ بائبل میں لکھا ہے کہ پیدا ہونے کا ایک وقت ہے، مر جانے کا ایک وقت ہے۔ پیدا ہونے کا وقت میں اکثر بات بتاتا ہوں، پتہ ہوتا ہے، موسٹلی ڈاکٹر بتا دیتے ہیں، ایک دن اوپر نیچے ہو جاتا ہے ڈیلیوری ٹائم کا، لیکن مرنے کا دن کوئی بھی لکھ کے نہیں دے سکتا کہ ہم کب مریں گے۔ لیکن مرنے کے بعد نہ خدا کی یاد ہوگی، نہ قبر میں کہ اس کی پرستش کرے گا۔ یہ جب تک ہم زندہ ہیں تب تک ہمارے پاس موقع ہے۔ رسولوں کے اعمال 2 باب، پہلے تبدیل ہو جائیے، پھر صدقے دل سے وعدہ کیجئے کہ خداوند میں تبدیل ہو گیا ہوں، میں تبدیل ہو گئی ہوں، اب باری آئی ہے وعدہ کرنے کی۔ 2 باب 37، 38 اور 39ویں آیت میں پڑھوں گا۔ پترس نے ان سے کہا کہ توبہ کرو اور تم میں سے ہر ایک اپنے گناہوں کی معافی کے لیے یسوع مسیح کے نام پر بپتسمہ لے تو تم روح القدس انعام میں پاؤ گے، اس لیے کہ یہ وعدہ تم اور تمہاری اولاد اور ان سب دور کے لوگوں سے بھی ہے جن کو خداوند ہمارا خدا اپنے پاس بلائے گا۔ آمین۔ ہم کیا کریں کہ نجات پائیں؟ جب 37ویں آیت پڑھتے ہیں نا، جب انہوں نے یہ سنا تو ان کے دلوں پر چوٹ لگی، اور پترس
और बाकी रसूलों से कहा कि ऐ भाइयों, हम क्या करें। हम सारी जिंदगी कलाम सुनते हैं, सही बात है, बचपन से जवानी, जवानी से बुढ़ापा और मौत तक चले जाते हैं, लेकिन हम ये सवाल नहीं करते कि हम क्या करें कि निजात पाएं। हमारी जिंदगी में शायद आज तक कोई पतरस आया ही नहीं है जिसको हम कहें कि मेरे दुख, मेरा गम खत्म नहीं हो रहा, मैं क्या करूं। और कोई पतरस हमसे कहे कि तौबा करो, तौबा करो, अपने गुनाहों की माफी के लिए बपतिस्मा लो, पानी का बपतिस्मा लो और निजात पाओ। और खाली तुम ही नहीं, तुम्हारी औलादें भी और वो दूर के लोग यानी गैर कौम भी। ये वादा सबके साथ उसने किया कि जनाब निजात सबके लिए है, पर शर्त ये है कि उसके लिए पहला अमल तौबा, उसके बाद बपतिस्मा, देन निजात इनाम में पाओगे। पतरस के हाथ में लिखा हुआ है कि ये जो हम पानी में जाके उतरते हैं, डुबकी लगाते हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि हम जिस्म की गंदगी धो रहे हैं, बल्कि इसका मतलब ये है कि हम अपने अंदर को साफ कर रहे हैं, हम अपने अंदर को धो रहे हैं, हम अंदर से क्लियर हो रहे हैं। ये एक सिंपल है, ये एक एग्जाम्पल है कि हम पानी में उतरते हैं, इकरार करते हैं और डुबकी लगाते हैं, यूं यीशु मसीह के कहे हुए अल्फाज पूरे हो जाते हैं। और उसकी मिसाल मैं आपको दे सकता हूं, बहुत सारे लोग इस पर इतराज करते हैं। ये सोचिए, मेरे हाथ में निकाह नामा है, ये क्या है मेरे हाथ में? निकाह नामा। अब इसको निकाह के बीच में से दूर कर दीजिए, इस पर साइन नहीं हुए, इस पर साइन नहीं हुए। आप सोचिए कि लड़की ने और लड़के ने कौल इकरार भी नहीं किया, ये भी नहीं कहा कि ये मुझे कबूल है, ये मुझे कबूल है, तो क्या बाहसियत अच्छे इंसान, पाकिस्तानी, अक्लमंद होते हुए क्या आप इस शादी को तस्लीम कर लेंगे? कर लेंगे? क्या मसला है सरदार भाई, ये तो कागज का एक टुकड़ा है यार, इससे क्या फर्क पड़ता है? कौल करार नहीं हुआ तो क्या हुआ, हवा में लफ्ज उड़ जाएंगे, कर लेंगे कबूल। तो फिर बपतिस्मे पे आके हम क्यों अड़ जाते हैं कि पानी च डुबकी लानी जरूरी है? भाई सैन करने जरूरी ने? क्या उस तो बगैर कुड़ी का मुंडा मसैरी जा नहीं सकते? जा सकते नहीं कि नहीं जा सकते? जा सकते हैं, फिर क्यों नहीं जाने देते? मेरी बात समझ आ रही है कि जो काम, जो बातें कलामे खुदा में लिख दी गई है, उनको हम तोड़ नहीं सकते, उनको हम बदल नहीं सकते, उनके बगैर हम किसी को ये कह नहीं सकते कि तू बीवी है, तू इसका शोहर है। इसके बगैर हम नहीं कह सकते कि तू निजात पा गया है, क्योंकि कलामे खुदा के मुताबिक यीशु मसीह ने बपतिस्मा लिया है और हमें भी बपतिस्मा लेना पड़ेगा। तो इसी तरह बगैर पानी में उतरे, पंजाबी च कह लो गोता मारन तो बगैर फिर गल बननी कोई नहीं। कहीं जाओ हम इससे प्यार करते हैं, प्यार है तो फिर क्या है? कहते ना मियाँ बीवी राजी तो की करेगा काजी, तू करके ते वेख तेरे औलाद नूं हरामजादा ना क्या सारे आते नजायज तेरे ऊपर कानून कार्रवाई करेगा। कानून, बड़े सारे लोग इसी गलतफहमी में हैं। मुझे बड़ी पुरानी एग्जाम्पल याद आ रही है कि मैंने भी किसी सीनियर से सुनी थी। एक बाप का अकलौता बेटा था और उसने बड़े घर में अपने बेटे का रिश्ता किया, बारात लेके चला गया और जनाब बड़े धूम धड़के से शादी हुई और ये रस्म वो रस्म, ये खाना वो खाना, गल रुखसती का पड़ गई।
गल रुखसी दा कपड़ गई, रुखसत हो गई जान, चावा चावा जी, कुड़ी भी कल्ली है, मुंडा भी कल्ला है। वाह, मुंडा ते कुड़ी बड़ा ही प्यार करते हैं आपस में। जहेज के ट्रक, कई कहते हैं असं जहेज अगे अगे टोरने ते कुड़ी पिछे पिछे टोरने, जिन्होंने को पैसे होंगे ने ते साडे वर्गे मातड़ा ने सारी जिंदगी धीआं दा थेना नहीं मुकदा, हौली हौली दे लांगे। वो मगरूर लोग होते हैं, प्राउड होते हैं। खैर, बरात वापस जा रही है, दूल्हा दुल्हन की गाड़ी सजी हुई जा रही है, पीछे ये गाड़ियों की लाइन, पीछे बस जा रही है, वीडियोस बन रही है, पीछे जहेज के ट्रक आ रहे हैं। रास्ते च नाके वाले रोक लिया, रुको जी, कहां से आ रहे हो जी? शादी करके आ रहे हैं। तलाशी लेने लगे, पाकिस्तानी पुलिस थी, दिमाग चमक गया, उन्होंने कहा जी शादी करके आ रहे हो, वहाओ निकाहनामा। शादी करके आ रहे हो तो वखाओ निकाहनामा। ओ, निकाह कीता ही नहीं है, निकाह करना सी भुल गए हैं। कुड़ी राजी सी, मुंडा राजी सी, बड़ा प्यार करते सन। वो आखे जनाब दूल्हा की आंदा आंदा जनाब पिछे 3 लाख का जहेज आ रहा है, ऐ सारे बराती गवान, उन्हें कहा थले आ पहला, वो तेरे नजायज काम में जरा तू कर रहा है, तू कुड़ी कट के ले आया, चल जेले। ते मसैरी च जान दी बजाय किथे टुर गया? यसू मसीह मैं तेरे घर जांदा रहा, यसू मसीह मैं हर इबादत है, मेरा अब्बा मसीह, मेरी अम्मा मसीह, यसू मसीह मैं बाइबल भी पढ़ी पूरी, और मैं इत्थे तालीम दी सी बपतिस्मा लैन दी, तौबा करन दी। मैं कहा तौबा करो, मत्ती 3 बाब पढ़िया सी, 4 बाब पढ़िया सी। यसू मसीह वो तू मैनू ते मानना, मेरी क्यों नहीं मानता? मेरी बात समझा रही है? फिर कीती क्यों नहीं? मैं मत्ती 28वें बाब च सीधा सीधा क्या कि बाप बेटे रूह कुदस नाम ते बपतिस्मा ले लो। फिर मैं मरकज 16 च भी क्या कि जिन्नी देर तू बपतिस्मा नहीं लेगा निजात नहीं पाएगा। फिर मैं फलानी जगह गया, फलानी जगह गया, तेनू एक भी नहीं पढ़िया, तू मेरे कलाम दी एक आयत भी नहीं मननी। ते लिहाजा केड़े फरिश्ते नूं आवाज पेगी? फिर निकाहनामे तो बगैर केड़े पुलिस वाले नूं आवाज पई? इनू चुको ते सीधा जेले सट्टो, इनू चुको जिन्हें तौबा नहीं की, बपतिस्मा नहीं लिया, उथे सट्टो जिथे अखां दा रोना ते दंदां दा, ते उथे चक्की पीनी है ते इथे दंद पीने ने। काम पीन नहीं करना पैना। आमीन। जब हम तब्दील होते हैं तो खुदा हमसे वादा करता है, हमसे भी और हमारी औलाद से भी। और फिर बपतिस्मे की बारी आती है, जब हम तब्दील हो जाते हैं, रूह कुदस का वादा हो जाता है, खुदा से हम आमने सामने हो जाते हैं। जैसे बड़े सारे बेवकूफ कहते हैं कि हमने बचपन में ले लिया। बचपन से तेनू की पता निकाह की हुंदा है? दिल करे तेरा निकाह किसी 1 लाख ताली ना कर दिता जाए, वड्डा होके कहे मेरे नाल किहड़ी ज़्यादती करती जे। बात समझा रही है? किसी भैन का निकाह किसी काने भेंगे जे बंदे ना करता जाए, वो वड्डी होके कहे कि मेरे भले की बाजता जे। जब तक आप समझदार नहीं होते, जब तक आपके हवास कायम नहीं करते, जब तक आप पूरी उम्र को नहीं पहुंचते, बलूगत जवानी तक नहीं पहुंचते, और आजकल साइंसी टेक्नोलॉजी के मुताबिक, डॉक्टरों के मुताबिक 14, 15, 16 बेटी बेटे की उम्र जो है वो जवानी की है, आप इस एज में शादी कर सकते हैं उनकी, तो फिर जाके आपको पता चलता है गुनाह क्या है और शादी क्या है। चलिए जरा यूहन्ना की इंजील में चलिए, प्रैक्टिकली बाकायदा तौर पर बपतिस्मे की तालीम लेते हैं। पहली आयत से मैं पढ़ूंगा, जिनके पास बाइबल मुकद्दस है वो जरा खोलें, यूहन्ना की इंजील 3 बाब निकालें। ये एक बड़ी अजीम गुफ्तगू हुई है, बातचीत हुई है। खुदा बाप के बेटे यीशु और फरीसियों के सरदार निकोदेमुस, जो उनका एक काहिन है, उनका प्रीस्ट है,
ان کے درمیان فریسیوں میں سے ایک شخص نیکودیمس نام یہودیوں کا ایک سردار تھا. یاد رکھو فریسی بڑے پڑھے لکھے ہوندے سن. فریسی تے صدوقی انہاں دی ہسٹری باقاعدہ طور تے بائبل سکول چ سکھائی گئی. تے کاغذ اپنا دوات تے قلم یعنی کہ پین ایتھے جڑا کمر بند باندھے سن اوتے وچ رکھ دے سن کہ کدھرے بھی کوئی لکھن پڑھن دی ضرورت پے گئی تے اسی کراں گے. جویں پڑھیا لکھیا شخص پین جڑا جیب چ لا کے رکھدا ہے اور انہاں دا نشان ہوندا ہے کہ بندہ پڑھیا لکھیا ہے. یہ بڑے پڑھے لکھے لوگ تھے. اس نے رات کو یسوع کے پاس آ کر اس سے کہا اے ربی, ہم جانتے ہیں, ربی کہتے ہیں استاد کو, جانتے ہیں کہ تو خدا کی طرف سے استاد ہو کر آیا ہے, کیونکہ جو معجزے تو دکھاتا ہے کوئی شخص نہیں دکھا سکتا جب تک خدا اس کے ساتھ نہ ہو. یہاں کس کے پاس کیتھولک بائبل ہے؟ اب یہ بھی آج ہم اپنی کنفیوژن دور کریں گے. فریسیوں میں سے ایک شخص نیکودیمس نامی یہودیوں کا ایک سردار تھا. وہ رات کے وقت اس کے پاس آیا اور اس سے کہا کہ اے ربی, ہم جانتے ہیں کہ تو خدا کی طرف سے استاد ہو کر آیا ہے. جو آیتیں میں نے پڑھی, کیا جو رابی نے پڑھی آپ کو فرق نظر آیا ان میں؟ کوئی فرق نظر آیا؟ کیونکہ جو نشان تو دیکھتا ہے, دکھاتا ہے, تو دکھاتا ہے, کوئی دکھا نہیں سکتا جب تک خدا اس کے ساتھ نہ ہو. کیونکہ جو معجزے تو دکھاتا ہے کوئی شخص دکھا نہیں سکتا جب تک خدا اس کے ساتھ نہ ہو. یسوع نے جواب میں اس سے کہا, میں تجھ سے سچ سچ کہتا ہوں کہ جب تک کوئی عصر نو پیدا نہ ہو وہ خدا کی بادشاہی نہیں دیکھ سکتا. یسوع نے جواب میں اس سے کہا, میں تجھ سے سچ کہتا ہوں, ہوتے تھے دو دفعہ ساتھ سے نا, سچ کہتا ہوں جب تک کوئی نئے سرے سے پیدا نہ ہو وہ خدا کی بادشاہی کو دیکھ نہیں سکتا. آگے مزیدار بات ہے, ذرا سنیے گا. نیکودیمس نے اس سے کہا, آدمی جب بوڑھا ہوگا تو کیا کر پیدا ہو سکتا ہے؟ نیکودیمس نے اس سے کہا, آدمی جب بوڑھا ہو گیا تو کیوں کر پیدا ہو سکتا ہے؟ یہ سوالیہ نشان ہے اس کے آگے. کیا دوبارہ وہ اپنی ماں کے پیٹ میں داخل ہو کر پیدا ہو سکتا ہے؟ کیا وہ دوبارہ اپنی ماں کے پیٹ میں داخل ہو کر پیدا ہو سکتا ہے؟ یسوع نے جواب دیا کہ میں تجھ سے سچ سچ کہتا ہوں کہ جب تک کوئی پانی اور روح سے پیدا نہ ہو وہ خدا کی بادشاہی میں داخل نہیں ہو سکتا. God bless you. یسوع نے جواب میں اس سے کہا, جب تک کوئی پانی اور روح سے پیدا نہ ہو وہ خدا کی بادشاہی میں داخل نہیں ہو سکتا. یہی بائبل اب میں رابی سے پڑھواؤں جس نے کیتھولک بائبل پڑھی ہے. یقین مانے کہ ایگزیکٹ جس طرح اس بائبل میں لکھا, چلیے جاؤ بیٹا, تھینک یو, جو اس بائبل میں لکھا ہوا ہے اس بائبل میں بھی یقیناً اسی طرح لکھا ہوا ہے. ہم نے جو بچپن سے سیکھی کیا وہ غلط تھی؟ میرے بچوں, میں خدا کا خادم ہوتا ہوا خدا کے مذبح پر خدا کو حاضر ناظر جان کے آپ کو کہتا ہوں, مجھے نہیں پتا کہ کیا پرابلم ہے, لیکن سچ یہ ہے کہ بائبل مقدس چاہے کیتھولک کی ہے, چاہے وہ پریسبٹیرین کی ہے, چاہے وہ پینتیکاسٹل کی ہے, بپتسمے کی تعلیم دیدہ دستہ ڈنکے کی چوٹ پر دیتی ہے. آپ نے سنا؟ اب میں اس کی آپ کو تھوڑی سی تفسیر کر کے بتاؤں گا جو بیٹی پڑھ کر گئی ہے. یہاں سوال و جواب ہوئے ہیں, پراپر سوال و جواب ہوئے ہیں. جب نیکودیمس نے پہلا سوال کیا کہ تو معجزے دکھاتا ہے جب تک خدا اس کے ساتھ نہ ہو, تو آگے تیسری آیت میں واقعی لفظ جواب لکھا ہے. یسوع نے جواب میں اس سے کہا, میں تجھ سے سچ کہتا ہوں کہ جب تک کوئی نئے سرے سے پیدا نہ ہو وہ خدا کی بادشاہی کو دیکھ ہی نہیں سکتا. اب اس نئے سرے سے پیدا ہونے کا مقصد کسی کے پاس ہے تو مجھے بتا دے کہ پادری صاحب نوے سرے تو پیدا ہونا مطلب امریکہ چلے جاؤ, تو سب داڑھی رکھی ہے کلین شیپ کر لو, بال رکھنے ٹینڈ کرا لو, تسی پہلا منڈے سا ہن کڑیاں والے کپڑے پانے شروع کر دو. کیا مقصد ہے نئے سرے سے پیدا ہونے کا؟ کیا مطلب ہے نئے سرے سے پیدا ہونے کا؟ نیکودیمس اور کا جواب سنیے. یسوع نے اس کو جواب دے دیا, نیکودیمس کی بولتی بند ہے,
नए सिरे तो पैदा नहीं होना, खुदा की बात से जा नहीं सकता। अगे निकोदेमस की कहता है, अच्छा मम्मी उस्ताद आ। निकोदेमस ने उससे कहा, आदमी जब बूढ़ा हो गया तो क्यों कर पैदा हो सकता है? आगे फिर सवालिया निशान है, क्या वो दोबारा अपनी माँ के पेट में दाखिल होकर पैदा हो सकता है? फिर सवालिया निशान है। यीशु ने जवाब में कहा, मैं तुझसे सच कहता हूँ, जब तक कोई आदमी पानी और रूह से पैदा ना हो, वो खुदा की बादशाही में दाखिल नहीं हो सकता। प्रॉपर जवाब। पानी से मुराद पानी का बपतिस्मा और रूह से मुराद रूह का बपतिस्मा, जिसको हम गैर ज़बान कहते हैं। मुझे एक दफ़ा बहुत साल पहले किसी ने सवाल किया कि यीशु मसीह को पानी का बपतिस्मा यूहन्ना ने दिया था, तो उसको रूह कुदस का बपतिस्मा किसने दिया? आज तो पादरी साहबान हाथ रखते हैं। तो खुदा के रूह ने रहनुमाई की और दीदा निस्सा सफाई से लिखा है कि यीशु मसीह को रूह कुदस का बपतिस्मा खुदावंद पाक खुदा ने दिया था। आसमान से कबूतर की शक्ल में रूह उतरा और जिस पर आके बैठा और उसने कहा कि ये मेरा प्यारा बेटा है जिससे मैं खुश। रूह किसकी शक्ल में आया? जिस्मानी सूरत में, कबूतर की शक्ल में। और फिर चौथे बाब का स्टार्ट इस बात को क्लियर करता है कि रूह यीशु को कहां ले गया? कौन ले गया? रूह आया तो लेकर गया कि चलो जी आदि जनाब हम जरा थोड़े आजमाइश के टाइम शुरू हो गए। हालेलुया। बपतिस्मा तो यूहन्ना भी दे रहा है। पतरस के खत में लिखा है कि जब नूह के दौर में दुनिया मर गई, 8 जाने पानी के वसीला बच गई ताए कारण, तो उनका बपतिस्मा वही पानी ठहरा। आगे लोग सवाल करते हैं बनी इस्राइल का, तो ग्रंथियों के खत में लिखा है कि बनी इस्राइलियों ने मूसा का बपतिस्मा बहरे कुल्जा में लिया जब वो पानी के बीच से होकर गुजरे। इधर भी पानी उधर भी पानी, ये तो शुरू से चलता आ रहा है। बहुत सारी चीजें जो हिडन थी उनको आके यीशु मसीह ने क्लियर किया। यूहन्ना के पास बड़े सारे लोग बपतिस्मा लेने आते थे, लाइनें लगी होती थी। बस यहूदी नेक बंदा होते हुए, अच्छा इंसान होते हुए यीशु मसीह भी खुद चल के आगे। आज तो लोगों ने तरले करने पैंदे ने, बपतिस्मा ले लो, बपतिस्मा ले लो, बपतिस्मा ले लो। मैं भी समझता हूँ ये माँ बाप का फर्ज है। जो बच्चा हो जाता ना 17-18 साल का, फिक्र ही पईयां होंदियां ने, ਇਹਦਾ शनाख्ती कार्ड बनवाना है, ਇਹਦਾ फलाना कागज बनवाना है, ये दुनिया के पीछे रह जाएगा, ਇਹਦਾ सर्टिफिकेट उथों लैके आना है, ਇਹਦਾ इंज करना है, ਉਹਦਾ इंज करना है। फिर ब्याह की उम्र हो जाती है, ब्याह वास्ते भी रिश्ते लाभते फिरने आ। कभी बपतिस्मे की फिक्र करया करो कि पादरी साहब हमारे घर आए, क्यों? बच्चों के बेफाम बनवाने। कभी ये कहा है कि पादरी साहब हमारे घर आए, क्यों? बच्चों ने नाम लिखवाने ने, बच्चे बड़े हो गए ने बपतिस्मे वास्ते। उदों सियाने इन्हां दी अपनी मर्जी, इन्हां दी अपनी मर्जी। खुदा की बादशाही में दाखिल होने के लिए पानी का बपतिस्मा बहुत जरूरी है। मरकस की इंजील 16 बाब 16वीं आयत। जो ईमान लाए और बपतिस्मा ले वो निजात पाएगा, और जो ईमान ना लाए वो मुजरम ठहराया जाएगा। ये किस पर ईमान लाने की बात हो रही है? किस पर ईमान लाने की बात हो रही है? कलीसिया के बाद में किस पर? यीशु पर। जो ईमान लाए बपतिस्मा ले। जब बपतिस्मा नहीं है तो ईमान भी नहीं है। जे तू ईमान लैंदा है तो फिर बपतिस्मा लैन तो केड़ी शह रोक दी है? अमाल 8वां बाब 36 तो 39 आयत। और गांव में चलते चलते किसी पानी की जगह पर पहुंचे। खोजा ने कहा, देख पानी मौजूद है, अब मुझे बपतिस्मा लेने से कौन सी चीज रोकती है? बस फिलिप्पस ने कहा, अगर तू दिलो जान से ईमान लाए तो बपतिस्मा ले सकता है। उसने जवाब में कहा, मैं ईमान लाता हूँ कि यीशु मसीह खुदा का बेटा है। बस उसने रात को खड़ा करने का हुक्म दिया और फिलिप्पस और खोजा दोनों पानी में उतर पड़े और उसने उसे बपतिस्मा दिया। अब बस ठीक है, आमीन।
لو جی اس نے کہا کہ اگر تو ایمان لائے کہ یسوع مسیح خدا کا بیٹا ہے تو اس نے کیا کہا کہ میں ایمان تو پھر کیڑی چیز روک دی ہے پھر منن بھی ڈیا ہے کہ یسوع مسیح خدا دا بیٹا ہے تے جڑا یسوع مسیح نو خدا دا بیٹا مان لیندا پھر اونوں پانی چ جان لگیا کی بندا ہے کیا مسئلہ کیا ہے پھر بپتسمہ میں رکاوٹ کیا ہے جو لوگ ایویں پٹھی ضد کر کے بیٹھ جاندے نے یسوع مسیح نو ماننا ہے ہاں جی ماننا یسوع مسیح خدا دا بیٹا ہاں جی ماننا بائبل مقدس تے یقین ہاں جی ہے ہی تے پھر بپتسمہ کیوں نہیں لیندا اے نہیں میں لینا یہ انجی ہے جی میں کسی نے کہیے نا وہ نشہ نقصان دے ہاں مینوں پتہ ہے سگریٹ نہ پی تیرا اندر خراب کر دے گا مینوں پتہ ہے اے پان کھانے تیرے واسطے کینسر ہو جائے گا مینوں پتہ ہے تے چھڑدا کیوں نہیں رومیو 6 باب 2 آیت سے 8 آیت تک ہرگز نہیں ہم جو گناہ کے اعتبار سے مر گئے کیوں کر اس میں آئندہ کو زندگی گزارے کیا تم نہیں جانتے کہ ہم جتنوں نے مسیح یسوع میں شامل ہونے کا بپتسمہ لیا اس کی موت میں شامل ہونے کا بپتسمہ لیا پس موت میں شامل ہونے کے بپتسمہ کے وسیلہ سے ہم اس کے ساتھ دفن ہوئے تاکہ جس طرح مسیح باپ کے جلال کے وسیلہ سے مردوں میں سے جلایا گیا اسی طرح ہم بھی نئی زندگی میں چلیں آمین جو بندہ زندہ ہے کیا اسے دوبارہ زندہ کرنے کی ضرورت ہے زندہ کس کو کیا جاتا ہے جو مر جاتا ہے گیہوں کا دانہ جب تک زمین میں دب کر مر نہیں جاتا تب تک وہ پھل نہیں لاتا بپتسمہ بھی ایسے ہی ہے جب ہم پانی کے اندر جاتے ہیں ہم یسوع مسیح میں دفن ہو جاتے ہیں یسوع مسیح میں مر جاتے ہیں پھر جب ہم پانی کے پاس سے اوپر آتے ہیں نکلتے ہیں ذرا متی کی انجیل 3 باب نکالنا میں آیت کی زبانی بھی بتا سکتا تھا لیکن جب ہم واپس نکلتے ہیں تو پھر کیا آواز آتی ہے آسمانوں سے 17ویں آیت 3 باب کی 17ویں آیت بلند آواز سے اور دیکھو آسمان سے یہ آواز آئی کہ یہ میرا پیارا بیٹا ہے جس سے میں خوش ہوں ہاللیلویہ ہاللیلویہ یہ کب آواز آئی ہے سنیے اور یسوع بپتسمہ لے کر بالفور پانی کے پاس سے اوپر گیا اور دیکھو اس کے لیے آسمان کھل گیا اور اس نے خدا کے روح کو کبوتر کی مانند اترتے اور اپنے اوپر آتے دیکھا اور دیکھو آسمان سے یہ آواز آئی کہ یہ میرا پیارا بیٹا ہے ہاللیلویہ جو مر گیا تھا اب زندہ ہوا ہے خدا پراؤڈ فیل کرتا ہے بپتسمہ لینے والے پر خدا فخر فیل کرتا ہے بپتسمہ لینے والے پر لیکن ابلیس کہتا ہے وہ نہ بپتسمہ نہیں ہے لینا ضروری ہے پانی چ چپی لانی ضروری ہے کی فائدہ بپتسمہ لینے کا آپ مجھے بات بتائیے سرگم جن کو کہتے ہیں ختنے کیوں یہودی شریعت میں کروائے جاتے تھے کیا اس کے بغیر یہودیت میں شامل ہوتے تھے لوگ وہ ان کو یہودی سمجھتے تھے کیوں اس کا کوئی سائیڈ ایفیکٹ تھا نہیں اس کا کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں تھا جن کے خطرے نہیں ہوتے ان کی اولاد ہوتی ہے وہ میڈیکلی فٹ ہوتے ہیں سب کچھ ہوتا ہے لیکن یہ نشان تھا یہ ضروری تھا کہ یہودیت میں شامل ہونے کے لیے ختنے کرائے جائیں یہ پہچان ہوتی تھی اسی طرح ضروری ہے کہ مسیحیت میں شامل ہونے کے لیے بپتسمہ لیا جائے یہ نشان ہے یہ مسیح میں مرنا ہے اور جو مرتا نہیں ہے وہ زندہ نہیں ہوتا اور جو زندہ نہیں ہوتا وہ آسمان کی بادشاہی میں اس کے ساتھ جا نہیں سکتا ہمیشہ کی زندگی نہیں پا سکتا مت رہیے کسی غلط فہمی میں یہ لائک حج ہے حج سمجھ دو نا کیونکہ اسی پاکستان سے رہنے ہیں سامنے بڑی چھتی سمجھ آ جاتی ہے سعودی عرب سے جڑے سارے اسلامی بہن پرا کرن جاندے نے پھر اس تو بعد وہ حاجی صاحب ہو جاتے ہیں بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں پادری صاحب ہمیں بپتسمہ نہیں لے سکتے ہمیں توبہ نہیں کر سکتے کیوں سمجھا کرو کیوں جی
ਸਮਝਿਆ ਕਰੋ। ਕੀ ਸਮਝੇ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਸਮਝਾ ਦੇ। ਆ ਜਾ ਉੱਥੇ ਬੰਦ ਕਮਰੇ ਜਾ ਕੇ ਕੰਨ 'ਚ ਦੱਸ ਕੀ ਸਮਝਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਕੀ ਹਾਲੇ ਕੋਈ ਨਸ਼ਾ ਕਰਨਾ ਹੈ? ਨਹੀਂ। ਹਾਲੇ ਕੋਈ ਕੁੜੀ ਦਾ ਚੱਕਰ ਹੈ? ਨਹੀਂ। ਹਾਲੇ ਤੂੰ ਚੋਰੀਆਂ ਕਰਨੀਆਂ ਹੈ? ਨਹੀਂ। ਤੂੰ ਛੁਪ ਛੁਪ ਸਿਗਰਟ ਪੀਣਾ ਹੈ? ਨਹੀਂ। ਤੂੰ ਝੂਠ ਬੋਲਣਾ ਹੈ? ਨਹੀਂ। ਤੇ ਫਿਰ ਮਸਲਾ ਕੀ ਆ? ਮੈਨੂੰ ਇਹਦੇ ਦਸ ਦਿਮਾਗ ਕਿਉਂ ਖਰਾਬ ਕਰਨ ਡਿਆ? क्या मसला है? हबशी ख्वाजा गैर कौम है, काला बद्दू है और बाइबल को सिर्फ पढ़ रहा है, उसे किसी ने दे दिया। यशायाह नबी का सीफा पढ़ रहा है, पढ़ते पढ़ते खुदा का बंदा आ गया, पादरी साहब आ गए। वे क्या बंदा बाइबल पढ़न दिया और सब क्या बंदे जेड़ा पढ़ने पे समझ नहीं आती आ। कहता यार मैनू किवें समझ आउणी आ। अज ते भी नहीं कोई मानदा बंदे दा पुत्तर। वो सारी दिहाड़ी कपड़े सी के शाम ਨੂੰ ਪਾਦਰੀ ਵਿਦਰ ਤੇ ਟੁਰ ਜੇ ਉਹਨੇ ਬਹਿਸ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਛੱਡਦਾ। ਪਾਦਰੀ ਸਾਹਿਬ ਨਹੀਂ ਹੈ ਬਾਈਬਲ ਦੀ ਗੱਲ ਇੰਜ ਨੇ ਜੇ ਇੰਜ ਨੇ ਜੇ। ਪਾਦਰੀ 17 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਵਾਈਕੀ ਪਿਆ ਕਰਦਾ, ਵਾਲ ਕੱਟਦਾ ਪਿਆ ਕਿਤੇ ਭਾਮ ਤੇ। ਉਹ ਹੈ ਤੂੰ ਦਰਜ਼ੀਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੇ, ਮੈਨੂੰ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਕਿ ਤੇਰੇ ਕੱਪੜਿਆਂ 'ਚ ਨੁਕਸ ਹੈ, ਤੇਰਾ ਪਹੁੰਚਾ ਇੱਕ ਵੱਡਾ ਹੈ ਇੱਕ ਛੋਟਾ ਹੈ, ਤੇਰੀ ਕਮੀਜ਼ ਅੱਗੋਂ ਲੰਬੀ ਹੈ ਪਿੱਛੋਂ ਛੋਟੀ ਹੈ, ਕਾਲਰ ਡਿੱਗੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਮੰਨ ਵੀ ਜਾਵਾਂ। ਹੁਣ ਬਾਈਬਲ ਇੱਕ ਦਰਜ਼ੀ ਸਿਖਾਵੇ ਤੇ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਪਾਦਰੀ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਡੁੱਬ ਮਰਨ ਦਾ ਮਕਾਮ ਹੈ ਤੇ ਉਹ ਕੌਮ ਵਾਸਤੇ ਵੀ। ਅੱਜ ਮਸੀਹੀ ਕੌਮ 'ਚ ਇਹੋ ਹੀ ਕੰਮ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ। ਜਿਹੜੇ ਘਰ ਟੁਰ ਜੋ ਮਾਈਂਡ ਨਾ ਕਰਨਾ ਸਾਰੇ ਭੈਣ ਭਰਾ। ਇੱਕ ਸਫਾਈ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਵੀ ਯਕੀਨ ਮੰਨੋ ਪਾਦਰੀ ਨੂੰ ਜੁੱਤੀਆਂ ਮਾਰਨ ਡਿਆ ਹੁੰਦਾ ਜੀ। ਮੈਂ ਪਾਦਰੀ ਦੀ ਚੰਗੀ ਟਿਕਾ ਕੇ ਕੀਤੀ। ਅੱਜ ਪਾਦਰੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਬਪਤਿਸਮੇ ਦਾ ਕਿਹਾ, ਮੈਂ ਤੇ ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚੰਗੀਆਂ ਸੁਣਾਈਆਂ ਨੇ। ਖੁਦਾ ਦੇ ਖਾਦਮ ਨੂੰ ਝੂਠਿਆ ਨਾ ਕਹੋ। ਉਹ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਪੜ੍ਹ ਸੁਣਾਉਣ ਡਿਆ ਹੈ। क्या देखो यीशु मसीह ने क्या कड़ी जरा मत्ती 28 बाब 19वीं आयत से पढ़ें जी। बस तुम जाकर सब कौमों को शागिर्द बनाओ और उनको बाप और बेटे और रूह कुदस के नाम से बपतिस्मा दो और उनको ये तालीम दो कि उन सब बातों पर अमल करें जिनका मैंने तुम्हें हुक्म दिया है। आमीन। बस उन सब बातों पर अमल करो, तमाम कौमों के पास जाओ और उनको बाप बेटे और रूह कुदस के नाम पर बपतिस्मा दो। हालेलुया। अगर किसी को फिर भी कुछ शक रहा तो इबादत के बाद मुझसे मिलिएगा। अगर अभी भी किसी की कंफ्यूजन दूर नहीं हुई कि ये यीशु मसीह की तालीम नहीं है। अच्छा एक सवाल और रह गया कि बहुत सारे लोग कहते हैं भाई साहब यीशु ने बपतिस्मा लिया के आए, उन्हें दिते तो नहीं किले। ये तो आप कहते हो ना बाइबल पढ़ने वाले, लेकिन बहुत सारे टीचर, मैं जिवें दर्जियां की गल करन डया सा, बहुत सारे जेड़े दूजे काम करते हैं वो कहते हैं कि जी ये किथे लिखा यीशु ने दिते। निकालिए जरा यूहन्ना की इंजील 4 बाब 3 बाब की 22वीं आयत शायद पढ़िए। इन बातों के बाद यीशु और उसके शागिर्द यहूदिया के मुल्क में आए और वहां उनके साथ रहकर बपतिस्मा देने लगे और यूहन्ना भी देने लगा और यूहन्ना भी शालीम के नजदीक एनोन में बपतिस्मा देता था क्योंकि वहां पानी बहुत था और लोग आकर बपतिस्मा लेते थे। यीशु भी बपतिस्मा दे रहे हैं और यूहन्ना भी ਇੱਥੇ भी बपतिस्मा देते जा रहे हैं ते मोरगा भी देते जा रहे हैं। 4 बाब भी जरा पढ़े और क्लियर करेंगे। शुरू में पहली आयत। फिर जब खुदावंद को मालूम हुआ कि फरीसियों ने सुना है कि यीशु यूहन्ना से ज्यादा शागिर्द करता और बपतिस्मा देता है और बपतिस्मा आगे गो यीशु आप नहीं बल्कि उसके शागिर्द बपतिस्मा देते थे। तो वो यहूदिया को छोड़कर फिर गलील को चला गया और उसको सामरिया से होकर जाना जरूर था। ये गैर कौम है सामरिया वाले, उसने गैर कौमों को भी देना था। वो सामरी औरत जो है वो भी गैर कौम थी और यीशु ने वहां कहा कि अगर तू जानती जो तुझसे पानी मांगता है तो उससे सवाल जवाब न करती बल्कि वो तुझे जिंदगी का पानी देता। हालेलुया। इसलिए बपतिस्मा आप भी लोगों को तैयार करें, हवाले लिख लिया करें, दें तालीम बपतिस्मे की, करवाएं तौबा लोगों को। और एक और सवाल कि पाजी साहब जिन्हों ने बपतिस्मे ले ले ने उन्होंने की कर लिया, वो तो फिर वही काम करते हैं। मैनू कल एक पाजी साहब ने यार पाजी साहब मैं हाँ जी
ਯਾਰ ਜਿਹੜੇ ਬਪਤਿਸਮਾ ਲੈਣ ਵਾਲੇ ਨਾ, ਇਹ ਜਦੋਂ ਬਪਤਿਸਮਾ ਲੈਣ ਜਾਂਦੇ ਨਾ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਤਿਆਰ ਤੇ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਆ ਤੇ ਨਸਵਾਰ ਦੀ ਪੁੜੀ ਜੇਬ ਚੋਂ ਕੱਢ ਕੇ ਘਾਹ 'ਚ ਰੱਖ ਜਾਂਦੇ ਜੇ, ਤੇ ਜਦੋਂ ਬਪਤਿਸਮਾ ਲੈ ਕੇ ਵਾਪਸ ਆਉਂਦੇ ਨਾ ਫਿਰ ਨਸਵਾਰ ਦੀ ਪੁੜੀ ਘਾਹ 'ਚੋਂ ਕੱਢ ਕੇ ਤੇ ਪੁੱਛਾਂ ਮੂੰਹ ਕਰਕੇ ਤੇ ਗੋਲੀ ਨੂੰ ਨਹਾ ਕੇ ਰੱਖ ਲੈਂਦੇ ਨੇ। ਸਿਗਰਟਾਂ ਦੀ ਡੱਬੀ ਖਾਲੀ ਕਰਕੇ ਤੇ ਮਰੋੜ ਕੇ ਉੱਥੇ ਪਰਾਂ ਸੁੱਟ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਆਂਦੇ ਨੇ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਅੱਜ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਛੱਡਤੀਆਂ। ਇੱਕ ਦਫਾ ਦੀ ਬਪਤਿਸਮਾ ਦੇਣ ਗਏ ਤੇ ਇੱਕ ਭਰਾ ਕੋ ਮੈਂ ਕਾਲ ਕਰਾ ਰੁਪਏ ਲਵਾਂ ਤੇ ਉਹਦੇ ਮੂੰਹ ਚੋਂ ਨਾ ਸਿਗਰਟ ਦੀ ਸਮੈਲ ਆਈ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਸਿਗਰਟ ਪੀਤੀ ਹੈ? ਕਹਿੰਦਾ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਬਸ ਆਖਰੀ ਹੀ ਪੀਤੀ ਹੈ। ਉਹ ਅੱਜ ਤੱਕ ਵੀ ਪੀਂਦਾ ਪਿਆ। ਕਈ ਭੈਣਾਂ ਇੰਜ ਦੀਆਂ ਨੇ ਕਿ ਪਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਚੰਗੇ ਦੁਆ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਬਪਤਿਸਮੇ ਲੈਣੇ ਤੋਬਾ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਇਹ ਲੜਾਈ ਪੜਾਈ ਤੇ ਛੱਡਦੀਆਂ ਨਹੀਂ ਨੇ, ਇਹ ਗਾਲੀ ਗਲੋਚ ਤੇ ਛੱਡਦੀਆਂ नहीं ने, ये दूसरे भैड़े काम ते छाड़ दिया नहीं ने। तो मेरा उन सबसे हाथ जोड़कर तरला है कि यस्सु मसीह को बदनाम ना करें। यस्सु मसीह ने अपनी जान दे दी, इससे ज्यादा वो हमारे लिए क्या कर सकता था कि कोई अपने दोस्तों के लिए जान दे दे। जितनों ने बपतिस्मा लिया हुआ है, तौबा की हुई है, वो इस गलत फहमी में ना रहे कि हमने हमेशा की जिंदगी पा ली है, क्योंकि ये आपके अमाल पर मयस्सर होना है। मुकाशफा दूसरा बाब 10वीं आयत। कलाम में लिखा है, जो दुख तुझे सहने होंगे उनसे खौफ ना कर। देखो अबलीस तुम में से बाज को कैद में डालने को है ताकि तुम्हारी आजमाइश हो, और 10 दिन तक मुसीबत उठाओगे, जान देने तक भी वफादार रह तो मैं तुझे जिंदगी का ताज दूंगा। आमीन। कितने दिन दुख? 10 दिन की गल नहीं, सिर्फ 10 दिन तो दुख सहने ने। यकीन माने मसीह पे वस्त पक्के हो जो, जान देने तक वफादार रह तो मैं तुझे जिंदगी का। बाद लोग समझने सानू बपतिस्मा देने लगे होरे किहड़े खूह च सुट देण लगे। साडी आज़ादी बंद हो चली है, साडे नशे तमाशे बंद हो चले ने, साडी फिल्मां ड्रामे बंद हो चले ने, साडा सब कुछ बंद हो चला है। अगे जाके यसू मसीह ने LCDयां नहीं लाइयां, अगे ना तुहानू जनाब आईफोन मिलने ने, ना उत्थे पैकेज होने ने, कि होना कुछ हो सकता तुहानू पता है, नहीं पता। जे इन्हों नहीं पता तो किसी को नहीं पता। हमेशा की जिंदगी फरिश्तों के संग खड़े हो जाए, कदूस कदूस हालेलुया हालेलुया, दिन रात हमदोस्ताई प्रस्तश खुदा और उसकी बातें, सोने का शहर, सोने की गलियां, ना बिजली का मसला, ना बिल की प्रॉब्लम, ना स्कूल की टेंशन, ना खाने की, ना पकाने की, ना देने की, ना बंद करने की, ना खोलने की। नो, बर्रा के तख्त के सामने मुबारक लोगों की तरह दिन रात उसकी इबादत, कदूस कदूस कदूस। जो आखिर तक बर्दाश्त करेगा वो जिंदगी के ताज को, जो आखिर तक बर्दाश्त, उसको जिंदगी का ताज मिलेगा। ये ना कहो वेखी जाएगी, वेखी जाएगी। बड़े सारे कई मना करो ना कि काम गलत है, वो वेखी जाएगी। ये गुस्सा है, ये नालायकी है, ये बेवकूफी है। हिसाब तब होना है। रोकें अपनी जुबान को, समझाएं अपने दिल को, कंट्रोल करें अपने दिमाग को। इब्लीस सबसे पहले हमारी सोचो ख्यालों को कंट्रोल करता है। वो दिल में डाल देता है कि कुछ भी नहीं होता, खैर है, तू बपतिस्मा ले लिया ते बड़ा कुछ हो जाएगा, फिर पता नहीं तेन की करना पेगा, की करना पेगा, कुछ भी नहीं होगा, बल्कि तू इब्लीस की आर्मी से निकलकर यीशु की आर्मी में भर्ती हो जाएगा। और तेरे लिए ये खुशकिस्मती की बात है कि तूने इब्लीस को शर्मिंदा किया है, तूने इब्लीस की आर्मी को अलविदा कहा है, तू यीशु मसीह की आर्मी में आ गई है, तू यीशु मसीह का सोल्जर बन गया है, तू यीशु मसीह की सोल्जर बन गई है। तूने इब्लीस के खिलाफ अलाने जंग कर दिया है। अभी आइए अपने कदमों पर खड़े हो जाते हैं। अभी हम गा रहे थे कि असा जिद के मैदान ते थो ले जाना है, तू वेख दे मूजिया रह जाना है।